बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि पाकिस्तान ने कमाल कर दिया है। पाकिस्तान ने 30 मुसाफिर तैयारों को खौफनाक तबाही से बाल बाल बचा लिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स इस वक्त आपके साथ शेयर करेंगे। शुक्रिया पाकिस्तान के, पूरी दुनिया में नारे लग रहे हैं। और इसके साथ ही नाज़रीन, ईरान की जानिब से फतेह 2 मिसाइल का इस्तेमाल शुरू किया गया है। कितना खौफनाक ये मिसाइल है और एयर हेडक्वार्टर को तबाह किया गया है ईरान की जानिब से। इसकी तमाम तर डिटेल्स और इराक के अंदर अमरीकी तंसीबात के ऊपर हमला हुआ है। कुछ नए धाती परिंदे जो हैं वो पहुंच रहे हैं इस वक्त ईरान में, इराक में। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से बदल रही है और जो मशरक़ वस्ता की जंग है वो पहले से ज्यादा शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। और नाज़रीन, इसके अंदर जो दूसरे ममालिक हैं वो शदीद मुतासिर हो रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है कि क्या अब ये जंग जो है वो किसी तरफ कुछ बेहतरी की जानिब बढ़ेगी या नहीं? तो नाज़रीन, इसका जवाब अभी तक ना में है, क्योंकि इस वक्त ईरान की जो मौजूदा क़यादत है, जो नई क़यादत आई है अली लारंजानी के बाद और इसके बाद जो सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनेई के बाद उनके बेटे आए, तो उन्होंने इस जंग को मज़ीद तेज़ किया है, ना कि कम किया है। दूसरी तरफ अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो ये कह रहे हैं कि हमारा जो वास्ता है वो इस वक्त दुनिया की एक ज़हीन और इंतहाई चालाक कौम से पड़ा हुआ है। यानी उनके साथ हम मुकाबला कर रहे हैं तो वो हमें चालाकी के साथ डील कर रहे हैं। और तो और नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका को जितना बड़ा फौजी नुकसान उठाना पड़ा है, अमेरिकी जो कांग्रेस है उसके अंदर बाकायदा तौर पे अमेरिकी सेनेट के अंदर बिल पेश किया गया कि 200 अरब डॉलर जो है वो हंगामी तौर पे हमें इस जंग में चाहिए है। तो ये इस वक्त नाज़रीन सूरत हाल चल रही है। दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त, तुर्की और पाकिस्तान ये दो मुल्क हैं जो कि कलीदी किरदार अदा करें अरब मुल्कों को कंट्रोल करने के लिए। इस वक्त नाज़रीन, पाकिस्तान जो है वो सऊदी अरब को ईरान पर हमला करने से रोके हुए है, जबकि तुर्की जो है वो कतर और बहरीन समेत जो ममालिक हैं उनको ईरान पर हमला करने से रोके हुए हैं। आज जो सऊदी अरब है उसने, उनके जो आर्मी चीफ हैं, उन्होंने एक बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा है कि अभी हम ईरान के ऊपर हमला नहीं करने चाह रहे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम उनसे नाराज नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि हमें उन पर गुस्सा नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि हम जवाब नहीं दे सकते, लेकिन फिलहाल हम जवाब नहीं दे रहे। तो मतलब ये कि पाकिस्तान जो है वो मामलात को ठंडा रखे हुए है, उधर तुर्की जो है वो कतर वाले मामलात को ठंडा रखे हुए है। तो अब नाज़रीन, पाकिस्तान ने एक और बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया है। तो नाज़रीन, हुआ ये था कि मौसम की खराबी की वजह से जो ग्वादर रीजन है उस एरिया से आने वाली जो फ्लाइट्स हैं, मुसाफिर तैयारे जो गुजर रहे थे, वो गलती से जो ईरान का जो वार जोन है, यानी जहाँ पे अमेरिका की जानिब से, इसराइल की जानिब से अटैक किए जा रहे हैं, ईरान की जानिब से ड्रोन और एयर डिफेंस सिस्टम मुकम्मल तौर पर एक्टिव है, वार जोन है, वहाँ पे जंग लगी हुई है बड़ी खौफनाक किस्म की। तो वहाँ पे जाते हुए 30 मुसाफिर तैयारों को पाकिस्तान का जो रडार सिस्टम है, पाकिस्तान ने बड़ी चालाकी के साथ, जो पाकिस्तान के जो प्रोफेशनल्स हैं, पाकिस्तान के जो एयर ट्रैफिक कंट्रोलर हैं, उन्होंने फौरी तौर पे 30 जो मुसाफिर तैयारे हैं उन्हें खौफनाक तबाही से बचाया और उन्हें पाकिस्तानी फ़िज़ाई हुदूद की जानिब मोड़ा और उन्हें कहा जी कि वो ख़तरात की ज़द में आ रहे हैं। और उस रेंज के अंदर आते हुए नाज़रीन, उनको अब डेफिनेटली या तो जो अमरीकी इसराइली तैयारा समझ के ईरान की जानिब से भी हिट किया जा सकता था, या जहाँ पे अमरीका की जानिब से हमले किए जा रहे तो अमरीका उनको हिट कर सकता था। तो 30 मुसाफिर तैयारों को खौफनाक तबाही से पाकिस्तान का जो एयर ट्रैफिक कंट्रोल है उसने, कराची के अंदर जो मौजूद है, उसने बचा लिया है। तो इस वक्त शुक्रिया पाकिस्तान के नारे लग रहे हैं और मुसाफिर जिनको ये पता चल रहा है कि जी वो किस खतरनाक और बड़े खौफनाक जोन के अंदर दाखिल होने वाले थे, उसके बाद वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे हैं और पाकिस्तान का शुक्रिया अदा कर रहे हैं। तो नाज़रीन, पाकिस्तान की जो महारत है उसका ये मुंह बोलता सबूत है। और वैसे भी जो मौजूदा हालात है उसमें पाकिस्तान की जानिब से जो किरदार अदा किया, जिसका मैं पहले जिक्र कर रहा हूँ कि वो बड़ा पॉजिटिव है। और जब इस तरह का आप किरदार अदा करते हैं तो डेफिनेटली अल्लाह ताला फिर आपसे अच्छे काम लेता है। इसके बाद नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम खबर है
ایران کی جانب سے فتح 2 میزائلوں کا استعمال شروع کر دیا گیا۔ ناظرین یہ فتح 2 میزائل ہائپرسونک میزائل ہے، مارک 15 کی سپیڈ سے یہ جاتے ہیں اور 17,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے یہ ٹارگٹس کو ہٹ کرتے ہیں۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ ود ان نو ٹائم یہ اٹیک کر رہے ہیں۔ اب ناظرین ایران کی جانب سے کیے جانے والے حملوں میں جو اسرائیلی فوج کا ایئر ہیڈ کوارٹر ہے اس کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ تل ابیب کے اوپر اٹیک ہوئے ہیں، حیفا کے اوپر حملے ہوئے ہیں۔ ایران کی جانب سے کیے جانے والے حملوں میں جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ انہیں روکنے میں مکمل طور پہ ناکام رہے۔ دوسری طرف ایران اپنے جو کلسٹر وار ہیڈز ہیں ان کے ساتھ بھی حملہ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے مختلف ٹارگٹس پہ۔ تو یہ چیزیں ناظرین ایرانی دشمنوں کے لیے کافی زیادہ خوفناک ثابت ہو رہی ہیں، کیونکہ ایران ہر گزرتے لمحے جو ویپن استعمال کر رہا ہے وہ پہلے بہت زیادہ جدید اور ماڈرن اور بہت ہی تباہ کن ہے، اور ان کو تقریباً روکنا ناممکن ہے۔ دوسری طرف ناظرین ایک اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس وقت مشرق وسطیٰ کے اندر حالات جو ہیں وہ بڑی خوفناک شکل اختیار کر رہے ہیں۔ ایران نے ابھی بالکل واضح الفاظ میں کہا ہے کہ امریکہ اپنی فوج جو ہے وہ خارج جزیرے کے اوپر اتار تو سکتا ہے لیکن اس کو پھر واپس بلا نہیں سکتا، کیونکہ اس کے بعد جو ہے وہ اس کا فیصلہ ایران کرے گا کہ ہم نے اسے کس طرح سے ٹریٹ کرنا ہے۔ ناظرین اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس وقت اسٹریٹ آف ہارمز کے بند ہونے کے بعد ایران جو ہے یوں سمجھ لیجئے کہ ٹول ٹیکس وہاں پہ انہوں نے لینا شروع کر رکھا ہے۔ عمان کے ساتھ مل کر وہاں پہ یہ باقاعدہ طور پہ ایک ٹول جو ہے وہ بنانے کی پلاننگ ہو رہی ہے۔ آج جو ہے وہ مختلف بحری جہازوں کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ $2 ملین انہوں نے ایران کو دیے ہیں وہاں سے اپنے جہاز گزارنے کے لیے۔ تو ناظرین اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ یہاں پہ بری طرح پھنس چکا ہے، وہ باوجود کوشش کے اسٹریٹ آف ہارمز کو نہیں کھلا پا رہا۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ اب یہ بھی خبریں آ رہی تھیں کہ اگر ایک پاسبلٹی کے اوپر بات ہو رہی تھی کہ اگر جو سمندر کا لیول ہے یہاں پہ انکریز کر دیا جائے تو پھر جو ہے وہ اسٹریٹ آف ہارمز جو ہے اس کے متبادل ایک راستہ بن سکتا ہے، لیکن ناظرین یہ ناممکنات میں سے ہے، کیونکہ اس سے ایک تو جتنے بھی علاقے ہیں وہ زیر آباد، تقریباً اس میں 150 فٹ اونچائی جو ہے وہ پانی کی سطح جو ہے اس کو بلند کیا جائے تو ہی یہ پاسبل ہے۔ اور ناظرین اگر انٹارکٹیکا کا جو پورا برف ہے اس کو پگھلا دیا جائے تو بھی یہ تقریباً 70 فٹ تک بلند ہو سکتا ہے سمندری ایریا۔ اور اگر یہ مطلب یہ جو پاسبلٹیز ہیں جو اس کو ڈسکس کیا جا رہا تھا تو پورے کا پوری برف کو پگھلا دیا جائے تو بھی یہ 150 فٹ جو ہے وہ سطح سمندر بلند نہیں ہو سکتی، اور اگر اتنی ہو تو یہ تمام کے تمام علاقے جو ہیں یہ زیر آب آ جائیں گے اور ساحلی علاقے سارے کے سارے ڈوب جائیں گے۔ تو یہ اس وقت ناظرین مختلف قسم کی چیزوں کے اوپر غور کیا جا رہا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے بڑے پیمانے پہ دھمکیاں دینا شروع کر دی گئی ہیں ایران کو، اور کہا جا رہا ہے کہ اگر ایران جو ہے وہ باز نہیں آیا تو ہم ان کو 2 سیکنڈ میں تباہ و برباد، یعنی کہ ایٹمی ہتھیاروں کی دھمکی دی جا رہی ہے۔ تو دنیا اس وقت امریکہ کو دیکھ رہی ہے اور شاید امریکہ کے دشمن جو ہے محسوس بھی ہو رہے ہیں، اور اس وقت جو امریکنز ہیں وہ بری طرح سے اس وقت امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسیوں کے خلاف کھڑے ہیں کہ اس نے ایران کے ساتھ پنگا لے کے ایک بہت ہی خوفناک قسم کی شکست کو دعوت دے دی۔ تو ناظرین دوسری طرف ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر بھی سامنے آ رہی ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ ایرانی کرد جو ہے، ایرانی ڈیموکریٹک کرد جو ہے، جو کہ اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد کے ساتھ منسلک ہیں، ان کے ہیڈ کوارٹر کے اوپر ایک ڈرون حملہ ہوا ہے عراق کے اندر، اربیل کا جو ایریا کویا ہے وہاں پہ، اور وہاں پہ بڑی خوفناک تباہی مچی ہے، بڑی تعداد میں ہلاکتیں ہوئی ہیں، یعنی ایرانی دشمنوں کے اوپر ہی یہ اٹیک جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین جو وکٹوریا ایئر بیس ہے امریکہ کی عراق کے اندر، وہاں پہ کارگو طیاروں کی بہت بڑی تعداد دوبارہ سے آنا شروع ہو چکی ہے۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کچھ غیر معمولی ہتھیار یا پھر جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس کی بیٹری جو ہیں ان کو منتقل کیا جا رہا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔